ये किसी के बाप का पाकिस्तान नहीं है। तो ये पाकिस्तान हमारा है। हम रोड के उस पार बैठे या रोड के इस पार बैठे, 4 बजे तक बैठे या सुबह 8 बजे तक, ये कौन होते हैं हमें ये कहने वाले कि तुमने इस वक्त तक बैठना है, इस वक्त तक नहीं बैठना। हमारा मुल्क है, हम जब चाहे बैठ सकते हैं। जैसा कि आप सब दोस्त जानते हैं कि ये मेरी 10वीं दफा है कि मैं अडियाला जेल आ रहा हूँ और एक सूबे का वज़ीर-ए-आला जो 4.5 करोड़ लोगों को रिप्रेजेंट कर रहा है, वो पाकिस्तान के सबसे मकबूल तरीन और कबूल तरीन लीडर जनाब इमरान खान साहब से मिलना चाह रहा है और कोर्ट के ऑर्डर्स होने के बावजूद मुझे मिलने नहीं दिया जा रहा। और कमजरफी की ये हालत है कि एक सूबे के वज़ीर-ए-आला को तो मिलने वैसे भी नहीं दिया जाता। आज आप लोगों ने ये बैरियर देखा। मैंने इनसे पूछा कि मैं किसी दूसरे मुल्क का वज़ीर-ए-आला हूँ, क्या मैं पाकिस्तानी नहीं हूँ, मैं पाकिस्तानियों को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा। आप लोगों ने ये जो बैरियर आज लगाई हुई है, तो आप लोग क्या मैसेज दे रहे हैं दुनिया को? आप जो है नफरतें बढ़ा रहे हैं, आप लोग नफरतें बढ़ा रहे हैं, आप लोग दुनिया को ये पैगाम दे रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा की अवाम के साथ जो इम्तियाजी सलूक जारी था वो ऐसे ही जारी रहेगा। पहली बात। दूसरी बात, जो परसों हुआ इमरान खान साहब की बहनों के साथ, हमारे वर्कर्स के साथ, हमारे पार्लियामेंटेरियन के साथ, उसमें हमारे एक MNA शाहिद खटक साहब की टांग भी फ्रैक्चर हो चुकी है। वहाँ पर हमारे सूबाई वज़रा मीना खान भाई और बाकी दोस्त भी मौजूद थे, हमारे बाकी पार्लियामेंटेरियन भी मौजूद थे। जो बहनें हैं इमरान खान साहब की, वो गैर सियासी हैं, वो सियासत में जो है ना इंटरफेयर कर रही है, ना उन्होंने इससे पहले सियासत में कभी हिस्सा लिया है। और उन पर इन ठंडी रातों में, सर्दी के इस मौसम में वाटर कैनन का इस्तेमाल, ये गैर इंसानी है। और जो हमेशा से औरत कार्ड खेलते आए हैं, तो उस जाली वज़ीर-ए-आला की यहाँ पंजाब में हुकूमत है और उसकी सरपरस्ती में औरतों के साथ ये हो रहा है, जो इंतहाई अफसोसनाक है। तो मैं तमाम हमारे जो ह्यूमन राइट्स के अलमबरदार हैं, हमारे जो सहाफ़ी बरादरी है, जो हमेशा औरत कार्ड के पीछे जो है कुछ लोगों को छुपाते थे, उनसे पूछना चाहता हूँ कि हाँ, इमरान खान साहब की बहनें वो औरतें नहीं हैं? क्या इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा बीबी, जिनको नाहक कैद किया हुआ है, जिनका सियासत से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है, उनको जो है गैर इंसानी तरीके से जेल के अंदर रखा गया है? हमारे लीडर जनाब इमरान खान साहब वो नाहक कैद हैं, वो जो है उस पर पूरी दुनिया जानती है कि ये पॉलिटिकल केसेस हैं, ना उनके केसेस लगाए जा रहे हैं, उनको आइसोलेशन में रखा गया है, उनके साथ जो है गैर इंसानी सलूक जेल में किया जा रहा है। तो ये तमाम जो है ये लिखा भी जा रहा है और ये याद भी रखा जाएगा। इसके बाद जो है अगर फर्ज करें कोई, ये लोग तो करप्ट भी हैं, इन पर जो है ये सर्टिफाइड जो है चोर हैं, तो इनके केसेस भी पड़े हुए हैं। जब हमारी बारी आएगी, क्योंकि इन्होंने तो हयात इख्तियार में नहीं रहना, जब हमारी बारी आएगी तो फिर जो है किसी को ये मौका नहीं मिलेगा और ना ही ये जवाज होगा कि फलाना ये है और फलाना वो है। तो इंशाल्लाह फिर जो है इसका हिसाब किताब रखा जाएगा। ये जो आफरीदी साहब ये बताइएगा कि PTI के बारे में ये है कि वो एहतजाज, धमकियां जलसों में और सिर्फ यही सियासत कर रही है, क्या मुज़ाकरात का रास्ता क्यों नहीं अपनाया जाता? दूसरी तरफ भी सियासी लोग हैं, उनसे मुज़ाकरात क्यों नहीं किए जाते? और दूसरा ये है कि मंगल को ये डिसाइड था कि धरना रात को 10 बजे ख़त्म कर दिया जाएगा और शायद कुछ चैनल्स ने रिपोर्ट किया है कि कल इस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है जो पार्लिमानी पार्टी है उसने भी, कि जो फैसले हम करते हैं उनको रूल आउट कर दिया जाता है। देखिए जी, जो साहिब इख्तियार है, 3.5 साल से इनकी एक पॉलिसी चल रही है, इमरान खान को माइनस करना और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को माइनस करना। ये जो है ये इनके जो 1947 से आ रहे थे वही नुस्खे हैं, लेकिन इनको इससे पहले, यार बराए मेहरबानी थोड़ी खामोशी हो जाए तो सेम साहब। अच्छा, 1947 से लेकर 9 अप्रैल 2022 तक ये हमेशा से एक ही नुस्खा बार बार आजमाते रहे हैं। लेकिन इससे पहले इनकी खुशकिस्मती ये थी कि उस वक्त के जो सियासी लीडर थे वो जाली लीडर थे, उनके जो सियासी कारकुन थे वो इब्न वक्त चढ़ते सूरज के पुजारी थे। 9 अप्रैल 2022 से इनको जो है
ایک ایسی قوم سے واسطہ پڑا ہے جو عمران خان صاحب سے عشق کرتے ہیں، تو یہ ان کے لیے آؤٹ آف کورس آئے ہیں. اور عشق جو ہے وہ نہ دبتا ہے نہ گھٹتا ہے، وہ ہمیشہ بڑھتا ہے. اور ان کا جتنا ظلم ہم پر ہوگا اور پاکستانی قوم پر ہوگا، پاکستان کی تحریک انصاف کے ورکرز پر ہوگا، تو انشاءاللہ یہ بڑھتا جائے گا. یہ نہ ڈرے گا، نہ دبے گا، نہ گڑے گا انشاءاللہ. سہیل آفریدی صاحب یہ بتائیے، صاحب اختیار جو بھی ہے، اگر سیاسی پارٹیوں میں کوئی کہتا ہے کہ ہماری چلتی ہے اور ہم جو ہیں صاحب اختیار ہیں اور ہم جمہوریت کے چیمپئن ہیں، تو ہمارے دروازے کھلے ہیں، آئیں ہمارے ساتھ. جلسوں میں آفریدی صاحب، جلسوں میں جو فوج کے خلاف بیانات دیے جاتے ہیں وہ آپ کس کے ایجنڈے پر کرتے ہیں؟ وہاں پر کچھ ایسا ایکشن ہو کہ لوگوں کی ہمدردیاں لی جائیں، اس کے بارے میں تھوڑا سا لوگوں کی ہمدردیاں جو ہے ہمارے لیے ضرورت ہی نہیں ہے. آلریڈی جو ہے قوم فیصلہ کر چکی ہے کہ اس نے عمران خان کے ساتھ چلنا ہے، پہلی بات. دوسری بات یہ کہ یہ کسی کے باپ کا پاکستان نہیں ہے، یہ ہمارا پاکستان ہے. ہم پاکستان کی عوام ہیں. ہم نے ہمیشہ جو ہے آئین اور قانون کی بالادستی کی بات کی ہے. ہم اگر حقیقی آزادی کی جدوجہد میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں تو ہم جو ہیں آئین اور قانون کی بالادستی چاہ رہے ہیں، ہم آزاد عدلیہ کی بحالی چاہ رہے ہیں، ہم آزاد میڈیا کی بحالی چاہ رہے ہیں. تو یہ پاکستان ہمارا ہے. ہم روڈ کے اس پار بیٹھے یا روڈ کے اس پار بیٹھے، 4 بجے تک بیٹھے یا صبح 8 بجے تک، یہ کون ہوتے ہیں ہمیں یہ کہنے والے کہ تم نے اس وقت تک بیٹھنا ہے، اس وقت تک نہیں بیٹھنا؟ ہمارا ملک ہے، ہم جب چاہیں بیٹھ سکتے ہیں. آفریدی صاحب یہ بتائیے گا کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ سنا ہے کہ پی ٹی آئی کا کچھ رابطے ہوئے ہیں، کیا اس میں کتنی صداقت ہے؟ ذرا یہ بتائیے گا کہ کیا کوئی مل کے کچھ سسٹم بننے جا رہا ہے؟ دیکھیں، جو اختیار 2 دفعہ ہمارے لیڈر ہمارے قائد جناب عمران خان صاحب نے اپنے ٹویٹر کے ذریعے اور اپنے جو ہمارے لوگ ان سے ملتے ہیں ان کے ذریعے بتایا کہ انہوں نے مذاکرات کا اختیار بھی تحریک تحفظ آئین پاکستان کے مشران کو دیا ہے، جس میں علامہ ناصر صاحب اور ہمارے محمود اچکزئی صاحب، اور احتجاج کا حق بھی ان کو دیا ہے. بحیثیت کارکن پاکستان تحریک انصاف میں نے کل ان سے میٹنگ کی ہے اور میں نے جو ہے ان کے ہر فیصلے کو سپورٹ کرنے کی ایک دہانی کرائی ہے. اور انشاءاللہ تعالی اسی طرح ہمارے تمام لیڈرشپ اور ہمارے تمام کارکن ان کے ہر فیصلے کا خیر مقدم کریں گے. سہیل آفریدی صاحب یہ بتائیے، جلسوں کے اندر جو فوج کے خلاف جو زبان چلائی جاتی ہے وہ پی ٹی آئی کا ایجنڈا ہے یا کسی اور کا ہے؟ یہ بتا دیں. جلسوں کے اندر جو فوج کے خلاف زبان چلائی جاتی ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ لگا. ایک تو یہ سوال ہے. دوسرا یہ کہ جو پشاور کے جلسے میں اداروں کے خلاف کے حوالے سے زبان استعمال کی گئی، کیا آپ اس زبان کو انڈورس کرتے ہیں؟ دیکھیں جی، فیض حمید صاحب جو ہیں ایک ادارے کا ملازم تھا. اگر اس ادارے میں جو ہے ان کو کسی بات پر سزا دی گئی ہے تو یہ ان کا اندرونی معاملہ ہے، اور جب سیاسی معاملے پر بات ہوگی تو پھر انشاءاللہ ہم بھرپور جواب دیں گے. دیکھیں، شہباز شریف صاحب کے آپ جو ہیں وہ تقریریں اٹھا کر دیکھ لیں. وہ کہتا تھا کہ جو سپورٹ جو ہے آج کی حکومت کو مل رہی ہے تو اگر اس کا 30% بھی مجھے ملے تو میں پاکستان کو جو ہے یورپ بنا دوں گا. اس کے باوجود بھی جو ہے پاکستان کا یہ حال ہے کہ یہاں کے نوجوان ملک چھوڑ کر بھاگ رہے ہیں. یہاں کا انویسٹر جس نے یہاں فیکٹری لگائی ہوئی ہے وہ یہاں فیکٹریاں بند کر کے پاکستان چھوڑ کر جا رہا ہے. ہمارا جی ڈی پی گروتھ دیکھے، ہمارا فورن انویسٹمنٹ دیکھے، ہمارا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر کہا جا رہا ہے. ہمارے فورن ریزروز دیکھیں اور ہمارے جو ریمیٹنسز ہیں اور ٹریڈ ڈیفیسٹ ان میں جو ہے تفریق دیکھیں. یہ ساری چیزیں جو ہیں اس بات کی گواہی ہے کہ 3.5 سال سے جو یہ تجربہ کر رہے ہیں یہ مکمل طور پر ناکام ہو چکے ہیں. پاکستان تباہی کی طرف جا رہا ہے اور میں یہ حالات بھی دیکھ رہا ہوں کہ جو آج کی پوزیشن ہے ہماری اکانومی کی، اگر انہوں نے ہوش کے ناخن نہ لیے تو میرے خیال میں ان کو جو ہے پھر قرض کی ادائیگی کے لیے بھی رقم جو ہے ان کے پاس نہیں ہوگی. کیونکہ اگر ایک بندہ یا کوئی ملک اپنے 5,300 ارب روپے کی کرپشن پر چپ ہوتا ہے، اس پر سوال نہیں کرتا، اس کی جو ہے جانچ پڑتال نہیں کرتا، تو میرے خیال میں پاکستان کو یہ تباہی کی طرف. اچھا یہ بتا دیں، تو پھر ان کی ملاقات کو سیاسی بنانے کی اجازت کون دیتے ہیں؟ دیکھیں، وہ سیاسی نہیں ہوتی. وہ جو عمران خان صاحب اندر بات کرتے ہیں وہ باہر لا کر قوم کے سامنے رکھتے ہیں. اور میرے خیال میں یہاں پر جو ہے آئین ہمیں یہ اجازت دیتا ہے کہ یہاں پر فریڈم آف سپیچ ہے، تو اس پر قدغن لگانا آئین کی خلاف ورزی ہے. تو جو یہ قدغن لگا رہے آپ ان سے سوال کریں کہ آپ آئین کی خلاف ورزی کریں. سہیل بھائی، آپ کی وزیر خزانہ سے پچھلی بار ملاقات پنجاب میں سے کہا ہے کہ جو ٹائم پٹیالہ میں اسپینڈ کرتے ہیں، تو اس والے سے کیا کوئی چیلنج دیں گے؟
सूबे की चर्चा की। देखिए जी, मैं अडियाला में एक दिन आता हूँ और अपने लीडर से मुलाकात के लिए आता हूँ, जो मेरा जमहूरी हक है। मैं मुल्क से बाहर 10-10 दिन के लिए नहीं जाता। मैं पाकिस्तान एयरफोर्स में तो वैसे भी नहीं जा सकता, मेरा पासपोर्ट भी इन्होंने स्टॉप लिस्ट में डाल दिया है। इनको चाहिए कि अपनी गवर्नेंस पर तवज्जो दें, क्योंकि जितनी भी रिपोर्ट्स आ रही हैं, चाहे वो नेशनल हो या इंटरनेशनल हो, उसमें ये करप्शन पर भी टॉप पे है, या गवर्नेंस में जो है इनका इंतहाई लो लेवल है। तो ये अपने गवर्नेंस पर तवज्जो दें। मैं जानूँ, मेरा सूबा जाने, मेरी आवाम। ये माइक देते जाए प्लीज।